FPCCI ने GSP प्लस स्टेटस के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। FPCCI अहदेदारों की लाहौर में गुफ्तगू, कहा GSP प्लस स्टेटस मईशत की शरक है, इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। कोई भी मुहिब वतन GSP प्लस स्टेटस की मुखालफत नहीं कर सकता। SM तनवीर ने कहा कि GSP प्लस स्टेटस के लिए सब ने मिलकर काम किया। पाकिस्तान का GSP प्लस स्टेटस बहाल रहना चाहिए। तिजारत के लिए फ्री ट्रेड मुआहदे होने चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कुवैत के वलीअहद का टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर आज़म का कुवैत के अवाम के साथ इजहार यकजहती। मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया। कुवैत के वलीअहद ने अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपना तामीरी किरदार जारी रखेगा। अमरीका का ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले 10 रोज़ के लिए मुलतवी करने का ऐलान। कहा, ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले 6 अप्रैल तक मुलतवी रहेंगे। अमरीकी सदर ने दावा किया कि ये इक़दाम ईरानी हुकूमत की दरख्वास्त पर कर रहे हैं। ईरान के साथ मुज़ाकरात मुस्बत अंदाज में जारी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के बरक्स बातचीत जारी है। अगर ईरानी कह रहे हैं कि मुज़ाकरात नहीं कर रहे तो ये दुरुस्त नहीं। ईरान ने जंगबंदी के लिए अमरीकी तजावीज़ यकतरफा और गैर मुनसिफाना करार दे दी। रॉयटर्स का दावा, ईरानी अहदेदार ने कहा, अमरीकी तजावीज़ मौजूदा सूरत हाल में नाकाबिल कबूल हैं। अमरीकी मंसूबा ईरान से दिफाई सलाहियत छीनने की कोशिश है। पाबंदियों के खात्मे का कोई रोड मैप नहीं दिया गया। अमरीका हकीकत पसंदी का मुजाहिरा करे तो पेशरफ्त मुमकिन है। अमरीका और ईरान के नुमाइंदों की मुलाकात जल्द पाकिस्तान में होने का इम्कान है। जर्मन वजीर खारजा का दावा, कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान बिलवास्ता राब्ते हो चुके। दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त मुलाकात की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। तनाज़े के हल के लिए अमन मुज़ाकरात को मौका देना चाहिए। जर्मनी तनाज़े के हल के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। मसले का वाहिद हल मुज़ाकरात हैं, असलहा नहीं। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ की पाकिस्तान के सालसी के किरदार की तस्दीक। कहा, पाकिस्तान के जरिए 15 नुकाती एक्शन लिस्ट ईरान तक पहुंचाई। पाकिस्तान ईरान और अमरीका के दरमियान बतौर सालिस अहम किरदार अदा कर रहा है। तजावीज़ अमन मुआहदे के लिए बुनियादी फ्रेमवर्क है। ईरान के पास कोई बेहतर मुतबादिल मौजूद नहीं। आखिरी बार पैगाम पहुंचा दिया कि गलत फहमी से दूर रहें। कभी इम्कान है कि ईरान से मुआहदा हो जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, अमरीका और इसराइल 9 माह में दूसरी बार सफारतकारी के साथ ख़यानत की है। स्कूलों पर हमला संगीन जंगी जुर्म है। अमरीका मासूम बच्चों के कत्लेआम से बरी ज़िम्मा नहीं हो सकता। ईरान में 600 से ज़ायद स्कूल तबाह या मुतासिर हुए। 1000 से ज़ायद तलबा और असातिज़ा शहीद या ज़ख्मी हुए। इस वाक़ियत का ना तो कोई जवाब पेश किया जा सकता है, ना इसे छुपाया जा सकता है। आलमी बरादरी को जारहियत पसंदों का नाम लेना होगा। GSP प्लस पाकिस्तानी बरामदात की लाइफ लाइन है, किसी प्रोपेगेंडे का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। FPCCI हुकाम ने कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, IMF के प्रोग्राम से बाहर निकलने का वाहिद रास्ता भी बरामदात हैं। GSP प्लस स्टेटस पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान की 24% बरामदात यूरोपीय ममालिक को होती हैं। अगर GSP प्लस ख़त्म होता है तो हमें 10% का ड्यूटी फ्री का फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा, GSP प्लस से मुतालिक बयानबाजी कौमी मफाद में नहीं। कौमी मफाद के खिलाफ बयानबाजी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। GSP प्लस स्टेटस मुल्क को मुआशी सहारा देता है। कौमी मफाद को सियासत की भीड़ चढ़ाने की इजाज़त किसी को नहीं दी जा सकती। ईरान के जदीद मिसाइलों और ड्रोन से अमरीकी और इसराइली तनसीबात पर हमले। पासदाराने इनकिलाब के मुताबिक इसराइली शहर में तेल के ज़खायर, डिपो और फौजी मरकज़ को निशाना बनाया गया। खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी मालूमाती तबादला मरकज़ पर भी हमला। अल-ज़ुफ़रा और अल-उदैरी में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया। बहरीन के शेख ईसा बेस पर भी हमले। ऑपरेशन में तवील और दरमियानी फासले तक मार करने वाले हथियार और ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए। इसराइल की जानिब से तेहरान पर शदीद बमबारी। कुम और उरूमी शहर में रिहायशी इमारतों पर हमले। मुतअद्दिद इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइली हमलों में कम अज़ कम 13 अफराद शहीद हुए।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا چینی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، مغربی ایشیا میں بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال، بحری تجارتی راستوں کو محفوظ بنانے اور UN چارٹر پر عمل درآمد پر زور۔ چینی وزیر خارجہ نے پاکستان کی کوششوں کو سراہا، تمام تنازعات کو مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے حل کرنے کی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی سفیر سے ملاقات، انسداد دہشت گردی، سیکیورٹی تعاون، پولیس ایکسچینج پروگرام سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال، خطے کی مجموعی صورتحال پر بھی بات چیت۔ چینی سرمایہ کاروں کے لیے بزنس کانفرنس کے انعقاد کا فیصلہ، محسن نقوی نے کہا غیر ملکی شہریوں کے تحفظ کے لیے اسپیشل پروٹیکشن یونٹ قائم کیا جا رہا ہے۔ بلوچستان میں بارشیں، مختلف حادثات میں 4 افراد جاں بحق، 2 زخمی۔ PDMA کے مطابق کیچ، ہرنائی، کوہلو، جعفر آباد، قلعہ عبداللہ اور پشین میں نقصان ہوا۔ چمن میں سیلابی ریلوں سے درجنوں مکان گر گئے، کئی اضلاع کے درمیان زمینی رابطہ منقطع۔ گوادر میں برساتی نالے کا پانی قریبی گاؤں میں داخل۔ متحدہ عرب امارات کی کئی ریاستوں میں طوفانی بارشیں، دبئی اور شارجہ سمیت کئی شہروں میں طوفانی بارش اور ژالہ باری، کئی علاقوں میں پانی کھڑا ہو گیا، گاڑیاں سیلابی پانی میں تیرتی رہیں۔ UAE میں ایک اور طوفان کا الرٹ جاری، سمندر میں طغیانی کا خدشہ، شدید بارشوں اور ژالہ باری سے سڑکوں اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کا خطرہ۔ گلگت، سکردو، ہنزا، پتن اور بالاکوٹ سمیت گلگت بلتستان میں زلزلے کے جھٹکے، شدت 5.3، گہرائی 12 کلومیٹر ریکارڈ۔ ہنزا کی وادی گوجال میں متعدد مکانات گر گئے، رابطہ سڑک بھی زلزلے کے باعث متاثر، پہاڑوں پر لینڈ سلائیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ طویل تنازع کے باعث اسرائیلی فورسز کی ہمت جواب دے رہی ہے، اسرائیلی چیف آف سٹاف نے کابینہ کو خبردار کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق چیف آف سٹاف کی ریکارڈنگ لیک ہو گئی، کہا ان ڈرامائی حالات میں ریزرو فورسز مزید مقابلہ کرنے کے قابل نہیں رہیں گی، وہ وقت دور نہیں جب اسرائیلی فوج معمول کے سیکیورٹی مشنز کے لیے بھی موزوں نہیں رہے گی۔ اسرائیل کے اندر سے ایران جنگ کے خلاف آوازیں اٹھنے لگیں، اسرائیلی میئر لائیو ٹی وی پر جذباتی ہو گئے، حکومت سے جنگ روکنے کی اپیل کرتے ہوئے رو پڑے، کہا حزب اللہ جیت گئی اور اسرائیلی ریاست ناکام ہو گئی، ہر چیز تباہ ہو گئی، مگر کوئی بھی ملک اسرائیل کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ وزیر اعظم نیتن یاہو کی پالیسیز نقصان دہ ثابت ہو رہی ہیں۔ اسرائیلی وزارت صحت کے مطابق ایران کے حملوں میں اب تک تقریباً 5,500 افراد زخمی ہو چکے۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے سے بڑے علاقے میں تابکاری اثرات ہو سکتے ہیں، عالمی جوہری توانائی ایجنسی کی وارننگ۔ IAEA کا بوشہر نیوکلیئر پاور پلانٹ پر حالیہ حملوں پر اظہار تشویش، رافیل گروسی نے کہا نیوکلیئر پاور پلانٹ کو پہنچنے والا نقصان ایک بڑے تابکار حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ بدلتے عالمی منظرنامے میں پاکستان سرمایہ کاری اور عالمی تجارت کے لیے پرکشش منزل بن گیا، پورٹ قاسم، کراچی پورٹ، گوادر پورٹ سمیت پاکستانی بندرگاہوں پر سرگرمیوں میں تاریخی اضافہ۔ گزشتہ 24 دنوں میں کراچی پورٹ پر ٹرانس شپمنٹ میں 1 سال کے برابر اضافہ ریکارڈ، قریبی متبادل کی تلاش میں دنیا کا پاکستان کو ٹرانس شپمنٹ کے لیے بہترین مقام سمجھنا اہم کامیابی قرار۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، برینٹ کروڈ کی قیمت $109 فی بیرل تک پہنچ گئی، امریکی خام تیل کی قیمت $95 فی بیرل ریکارڈ، قدرتی گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ۔